सगीर बोला बड़ा रन में काम कर दूंगा, जहां मैं अपने बुजुर्गों का नाम कर दूंगा। सगीर बोला बड़ा रन में काम कर दूंगा, जहां मैं अपने बुजुर्गों का नाम कर दूंगा। मुझे ना बच्चा समझकर गुरूर कर जालिम, अली का पोता हूँ जीना हराम कर दूंगा। अली का पोता हूँ जीना हराम कर दूंगा। मैं इन्हीं मिस्रों के साथ जनाब अबू तालिब इलाहाबादी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो आएँ और पेशखानी के फ़राइज को अंजाम दें। आप सब उनका इस्तकबाल बावाज बुलंद नारे सलवात से करें। अल्लाह सलाम अलैकुम। हज़रत मुसलसल नवाखानी और पेशखानी से आवाज़ गिरफ्तार, थोड़ा हौसला देंगे हज़रत तो दो चार शेर पेश कर लूँगा। दुश्मनी हैदर का दोज़ख में ठिकाना चाहिए, हाँ जी ठिकाना चाहिए। हजरत बिल्कुल आवाज़ साथ नहीं दीजिए, बस थोड़ा सा हौसला अफजाई कर दें, इंशाल्लाह कुछ पढ़ सकूँगा। दुश्मने हैदर का दोज़ख में ठिकाना चाहिए, जो बशर जैसा है वैसा आबुदाना चाहिए, आबुदाना चाहिए, जो बशर जैसा है वैसा आबुदाना चाहिए, आबुदाना चाहिए। बतौर खासी शेर हज़रत, जिसको है इजहारे बेजारी पे मेरे ऐतराज, बतौर खास जिसको है इजहारे बेजारी पे मेरे ऐतराज, उसको तो मैदान हज से लौट जाना चाहिए, लौट जाना चाहिए। तो है तबर्रा कंकड़ी का, है तबर्रा कंकड़ी का मारना शैतान पर, ऐ मुसलमानों तुम्हें हज में न जाना चाहिए, हज में न जाना चाहिए। ऐ मुसलमानों तुम्हें हज में न जाना चाहिए, हज में न जाना चाहिए। बतौर खासी शेर, लगता है अगर पसंद आए दुआ सुनवाजिएगा, हज़रात जो बाहर खड़े हैं उनसे भी गुजारिश, अगर पसंद आए दुआ सुनवाजिएगा। जिनको है इजहारे बेजारी पे मेरे ऐतराज, उनको तो मैदान हज से लौट आना चाहिए, लौट आना चाहिए। तो लगता है इस वास्ते खालिक ने हज वाजिब किया, लगता है इस वास्ते खालिक ने हज वाजिब किया, खालिक ने हज वाजिब किया, हर मुसलमान को अली का घर दिखाना चाहिए, घर दिखाना चाहिए, हर मुसलमान को अली का घर दिखाना चाहिए, घर दिखाना चाहिए। इस मनकबत का आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ हज़रत। काले कपड़े को हमारे बाद में बिदअत कहो, बाद में बिदअत कहो। काले कपड़े को हमारे
میں بدعتیں کہو، پہلے کعبے پر تمہیں فتوے لگانا چاہیے، فتوے لگانا چاہیے۔ بابا سے بلند نعرہ صلوات۔ ایک مطلع چند اشعار اور پیش کر رہا ہوں حضرات، دیکھیں۔ ممکن نہیں نتیجہ مد ہو ثنا نہ ہو، بطور خاص حضرات۔ ممکن نہیں نتیجہ مد ہو ثنا نہ ہو، خیر عمل وہ کون ہے جس کی جزا نہ ہو، خیر عمل وہ کون ہے جس کی جزا نہ ہو۔ بطور خاصرات جس طرح سننا چاہ رہا ہوں اس طرح سنیں۔ کہ تربت میں دیکھتے نہیں اس کی طرف ملک، بطور خاصرات کہ تربت میں دیکھتے نہیں اس کی طرف ملک، جس کے کفن میں تھوڑی بھی خاک شفا نہ ہو، جس کے کفن میں تھوڑی بھی خاک شفا نہ ہو۔ یہ بھی شعر بطور خاص کی فاقہ، بطور خاص ہر رضادار کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اگر پسند آ تو بزرگوں کی خاص دعا چاہتا ہوں۔ کی فاقہ ملا گھروں میں آزادار کے مگر، جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہوں بطور خاص یہ شعر پیش کر رہا ہوں۔ فاقہ فاقہ ملا گھروں میں آزادار کے مگر، وہ گھر نہیں ملا جہاں فرش آزاد نہ ہو، وہ گھر نہیں ملا جہاں فرش آزاد نہ ہو۔ یہ بھی شعر شاید کسی قابل ہو، ایک بار صلوات بھیج دیں آزاد۔ فاقہ ملا گھروں میں آزادار کے مگر، وہ گھر نہیں ملا جہاں فرش آزاد نہ ہو۔ تم مفتی مفتی تیری نماز و دعا سب فضول ہے، مفتی تیری نماز و دعا سب فضول ہے، اس میں نبی کی آل کا گر واسطہ نہ ہو، اس میں نبی کی آل کا گر واسطہ نہ ہو۔ حضرت حاصل کلام شعر پیش کرنا جا رہا ہوں، میں نہیں جانتا کہ آپ کیسے سنیں گے، اگر پسند آئے گا دل میں ہی دعا دے دیے گا بہت،
वो घर नहीं मिला जहाँ फर्शे अज़ा न हो, नैज़े पे कातिलों की नजर देखती रही, नैज़े पे कातिलों की नजर देखती रही। सर ऐसे बोलता है कि जैसे कटा न हो, सर ऐसे बोलता है कि जैसे कटा न हो। सलावत पर मोहम्मद वाल मोहम्मद। सुल्तानपुर में दुनिया का सबसे बड़ा अलम लगा हुआ है, 110 फीट का। चंद अशार अलम के हवाले से पेश कर रहा हूँ, अगर पसंद आ दुआओं से नवाजी का हजरात। एक बहुत सलवात भेज रहा साथ। पूरा मुसद्दस है, चार पांच बंद पढ़ूँगा, ज़्यादा नहीं पढ़ूँगा। पूरा अलम के हवाले से एक एक बंद पर तवज्जो का तालिब हूँ। अब्बास इब्ने ज़ैगमी दावर का गैलम, बता रहे हज़रत। अब्बास इब्ने ज़ैगमी दावर का गैलम, बदरो ओहद का खंदक खैबर का गैलम, कह दो ये रहे जनों से कि रहबर का गैलम, ये अरे गैरों का नहीं हैदर का गैलम, कि ताहिर नसब है जिस का वो इसको उठाएगा, कम ज़र्फ आदमी कभी छू भी ना पाएगा। यहाँ से बंद पेश कर रहा हूँ। रात अहले वेला के वास्ते जाए अमान है, सुन ले जहाँ हमारा ये कौमी निशान है, मजलूम करबला के अज़ा की ये जान है, शब्बीर के हर एक अज़ाब खाने की शान है, तो इंसान के सुकून का सामान है अलम, सदियों से मेरी कौम की पहचान है अलम। हजरत खैबर के हवाले से दो बंद पेश कर रहा हूँ, अगर पसंद आए तो हम नवाजी हजरत। कि असहाबे मुस्तफा का दिगर गू ही हाल था, खैबर की एक रात का लम्हा भी साल था। हजरत मेरी आवाज़ बैठी है, मैं आपसे दो गुना मेहनत कर रहा हूँ, थोड़ा सा हाथ बढ़ा देंगे हौसला अफजाई होगी। असहाबे मुस्तफा का दिगर गू ही हाल था, खैबर की एक रात का लम्हा भी साल था, हर एक नफस बस उनको अलम का ख्याल था, अरे सोते भी कैसे नींद का आना मुहाल था। बैठ पेश कर रहा हूँ। सोते भी कैसे नींद का
آنا محال تھا تو رن میں نبی کو چھوڑ کے جو بھاگتے رہے وہ رات بھر عالم کے لیے جاگتے رہے. یہ بھی بند خیبر کے حوالے سے کہ بولے نبی علم نہیں فرار کے لیے, بولے نبی علم نہیں فرار کے لیے, جرت کا یہ نشان ہے جرار کے لیے, حق وقف خاص ہوتا ہے حقدار کے لیے, پھیلائے منہ بھگوڑے ہیں بیکار کے لیے, پھیلائے منہ بھگوڑے ہیں بیکار کے لیے, تو اللہ اور رسول کا ہم درد چاہیے, خیبر کے اس علم کے لیے مرد چاہیے. حضرت آخری بند پیش کر رہا ہوں, علم کیسے بنا. اگر پسند آئے دعاؤں نوازی کا, پوری محنت سے پڑھ رہا ہوں, میری آواز بالکل گرفت ہے. بطور خاص خیبر کے اس علم کے لیے مرد چاہیے. بیٹھ ملاحظہ کریں گے, دعاؤں چاہتے ہیں بزرگ حضرات کہ خورشید ہے جہاں وہیں تنویر ساتھ ہے, خورشید ہے جہاں وہیں تنویر ساتھ ہے, تدبیر ہے جہاں وہیں تقدیر ساتھ ہے, تدبیر ہے جہاں وہیں تقدیر ساتھ ہے, قرآن ہے جہاں وہیں تفسیر ساتھ ہے, بھائی بہن کے خون کی تاثیر ساتھ ہے, تو کٹوا کے ہاتھ بھائی نے پنجا لگا دیا, چادر بہن نے دے کے پھریرا بنا دیا.